बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन काम आप देख रहे हैं दुनिया मेरे आगे यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। आज 31 जुलाई 2021 है और आज दिन है हफ्ते का। इस वीडियो के अंदर अफ़गानिस्तान की ताज़ा तरीन सूरत हाल, अफ़गानिस्तान से मुताल्लिक़ कुछ नई ख़बरें हैं, नई अपडेट्स हैं और नई मालूमात हैं, वो आपके सामने रखेंगे। नाज़रीन अफ़गानिस्तान के अंदर अफ़गान तालिबान और काबुल हुकूमत के दरमियान शदीद लड़ाई जारी है। सूबा हिलमत के अंदर, सूबा हिरात के अंदर और कंधार के अंदर और गजनी और ताखार के अंदर लड़ाई जारी है। ये 5 बड़े इलाके हैं जहाँ पर काबुल हुकूमत और तालिबान में शदीद लड़ाई जारी है। नाज़रीन रात गए अफ़गानिस्तान के सूबा हिलमत के अंदर जो वहाँ का मशहूर हॉस्पिटल था जिसका नाम आरियाना हॉस्पिटल है, जो स्पेशल हॉस्पिटल था जहाँ पर अफ़गानिस्तान के सूबा हिलमत के लोग इलाज मुआलजे के लिए आया करते थे, इस पर बमबारी की गई है। इब्तदाई तौर पर रिपोर्ट सामने आई कि यह बमबारी काबुल हुकूमत के जंगी तैयारों ने की है, लेकिन अफ़गान तालिबान ने अब इंकशाफ किया है कि काबुल फ़िज़ाइया के साथ साथ भारत के जंगी जहाज़, भारत के जंगी तैयारे भी बमबारी का हिस्सा बन रहे हैं। अफ़गान तालिबान ने कहा है कि सूबा हिलमत के आरियाना हॉस्पिटल पर बमबारी करके जो तबाह किया गया है, ये तबाही दरअसल भारत के जंगी जहाज़ों के ज़रिए से की गई है और ये भारत की जानिब से एलानिया अफ़गानिस्तान के अंदर मदाखलत है। अफ़गानिस्तान की आवाम पर बम बरसाने की शदीद मज़म्मत तालिबान ने की है। अफ़गान तालिबान के सहाफ़ी इस हवाले से, अफ़गान तालिबान की इस्लामी इमारत के जो कायदीन हैं, जो मसूलीन हैं, वो इस हवाले से इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं और रस्मी तौर पर भारत को सबक सिखाने के लिए अब ऐलान जारी होगा। नाज़रीन इससे पहले अफ़गानिस्तान के अंदर पिछले 20 सालों में भारत खुफिया तरीके से साजिशें करता रहा है। खुफिया तरीके से तालिबान को, इस्लामी इमारत को, यहाँ तक कि पाकिस्तान को नुकसान पहुँचाने के लिए किराए के कातलों के ज़रिए से, आलाकारों के ज़रिए से, जासूसों के ज़रिए से हमले करवाता रहा है। लेकिन जब से भारत की सरमायाकारी डूबी है, जब से भारत की इन्वेस्टमेंट बर्बाद हुई है और जब से अफ़गान तालिबान अफ़गानिस्तान के हुक्मरान बनने लगे हैं, तब से अफ़गानिस्तान के अंदर भारत का नेगेटिव रोल खुलकर सामने आया है। नाज़रीन इससे पहले भी, यानी पिछले 4-5 रोज़ पहले भी ये ख़बर सामने आई थी कि भारत के जंगी तैयारों ने अफ़गानिस्तान के अंदर बमबारी की है, लेकिन उस वक्त अफ़गान तालिबान ने इस खबर की तरदीद की थी और हमने भी आपको बताया था कि ऐसा कुछ नहीं हुआ है। लेकिन अब अफ़गान तालिबान की इस्लामी इमारत के मुजाहिदीन ने, कमांडर्स ने और उनके कायदीन और मसूलीन ने और उनके सहाफ़ियों ने ये इंकशाफ किया है कि सूबा हिलमत का आरियाना हॉस्पिटल भारत के जंगी तैयारों की बमबारी से तबाह हुआ है, जिसका मतलब ये है कि अब अफ़गान तालिबान भारत के ख़िलाफ़ ऐलान जंग करेंगे, ऐलान जिहाद करेंगे। नाज़रीन ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि भारत इस खित्ते के अंदर अमेरिका से भी बड़ा दुश्मन है, अमेरिका से भी बड़ी साजिशें कर रहा है। ना सिर्फ 90 लाख कश्मीरियों पर जुल्म भारत कर रहा है, बल्कि 23 करोड़ पाकिस्तानियों की ज़िंदगियों से भी खेलने की कोशिश कर रहा है। कुलभूषण यादव जैसे दहशतगर्द के ज़रिए से और रॉ एजेंसी के नेटवर्क के ज़रिए से और 2.5 करोड़ के करीब जो अफ़गान अवाम है, उनको भी दाइश और रॉ के और BLA और TTP जैसे कारिंदों के ज़रिए से, किराए के कातलों के ज़रिए से नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रहा है। तो एलानिया तौर पर भारत की अफ़गानिस्तान के अंदर ये खुलम खुली जारियत है। पिछले 20 सालों में जैसा कि हम आपको बता चुके हैं कि भारत ने कोई हॉस्पिटल नहीं बनाया, कोई यूनिवर्सिटी नहीं बनाई, कोई कॉलेज नहीं बनाया और कोई ऐसा इदारा जिससे आवाम को फ़ायदा हो भारत ने नहीं बनाया। यहाँ तक कि भारत ने अफ़गानिस्तान के मुहाजिरीन को, अफ़गानिस्तान के मरीज़ों को इलाज मुआलजे के लिए भी सहूलियात नहीं दी। लेकिन जो हस्पताल पाकिस्तान ने बना कर दिए, जो यूनिवर्सिटियाँ पाकिस्तान ने बना कर दी या जो सरमायाकारी दीगर मुल्कों की जानिब से हुई, उनको भारत बर्बाद कर रहा है। अशरफ गनी को बचाने के लिए भारत के जंगी जहाज़ों की बमबारी, ये तालिबान के ख़िलाफ़ ऐलान जंग है भारत की जानिब से। अब तालिबान इसका बदला भारत से लेंगे। नाज़रीन इस हवाले से रिपोर्ट सामने आ रही हैं, अफ़गान तालिबान के सहाफ़ी बता रहे हैं और अफ़गान तालिबान के ज़राए बता रहे हैं कि अफ़गानिस्तान के अंदर से जो भारत की रॉ एजेंसी के खुफिया नेटवर्क थे, मराकज़ थे, उन्हें तालिबान ने ख़त्म किए हैं। बिलखुसूस कंधार के अंदर से, हिलमत के अंदर से और इसी तरह से नंगरहार और खोस के अंदर से भारत के खुफिया दहशतगर्दी के अड्डे ख़त्म हुए हैं। यहाँ तक कि भारत ने अपने 3000 इंजीनियर्स को भी निकाल लिए हैं जो शहतूत डैम पर काम कर रहे थे। सलमा डैम जो भारत ने बना कर दी, उस पर भी तालिबान कब्ज़ा कर चुके हैं। तो अफ़गानिस्तान के अंदर भारत की सरमायाकारी के डूबने के बाद भारत
پاگل ہو گیا ہے، بکھلا گیا ہے، اسی وجہ سے وہ اشرف غنی کے ساتھ مل کر جنگی طیاروں سے بمباری کر رہا ہے۔ لیکن افغان طالبان کہتے ہیں، افغان طالبان کے ذرائع بتاتے ہیں کہ جب ہم 50 ملکوں کو شکست دے سکتے ہیں، 20 سالوں کے اندر امریکہ یورپ کی طاقتوں کو توڑ سکتے ہیں، تو بھارت ہمارے سامنے کیا چیز ہے، بھارت کو بھی ہم سبق سکھائیں گے۔ اس لیے ناظرین کرام اب ضروری ہو گیا ہے افغان طالبان کے لیے کہ وہ اعلان جہاد کریں اور اس کے اندر وہ کشمیر کا بھی رخ کریں اور بھارت کی مودی دہشت گرد دلی حکومت کو بھی سبق سکھائیں۔ ناظرین کرام بھارت کی اس بمباری اور وحشیانہ حملے کے بعد اب چائنا اور رشیا اور پاکستان بھی کھل کر طالبان کی حمایت کریں گے اور طالبان کی مدد کریں گے اور افغان طالبان بھی ان سے مدد لیں گے۔ آپ جانتے ہیں بھارت چائنا کا دشمن ہے، پاکستان کا دشمن ہے، چائنا اور پاکستان کے ساتھ بھارت کی سخت دشمنی چل رہی ہے اور بھارت اس کے لیے امریکہ کا ساتھی ہے اور امریکہ اور نیٹو کے ساتھ مل کر چائنا کا مقابلہ کرنے کی کوشش کر رہا ہے اور یقیناً اس میں بھارت کو نقصان برداشت کرنا پڑے گا۔ تو اس حوالے سے افغانستان کے اندر جو بھارت کی بدماشی ہے، جو درندگی ہے، وہ کھل کر سامنے آئی ہے۔ اب اس کی جتنی مذمت کی جائے اتنا کم ہے۔ ہم آپ کو پہلے بھی بتاتے رہے ہیں کہ افغانستان کے اندر بھارت کے ہیلتھ ورکرز جو ہیں یا بھارت کے انجینئرز جو ہیں یا بھارت کے صحافیوں کے روپ میں جو لوگ آئے ہیں یا لیبر کے روپ میں جو لوگ آئے ہیں یا سفارتی عملے کے روپ میں، یہ لوگ جاسوس ہیں، یہ را ایجنسی کے دہشت گرد ہیں۔ ان کے خاتمے کے لیے ان کو بھگانا ضروری ہے۔ اب قندھار کے اندر سے، جلال آباد کے اندر سے اور دیگر جگہوں سے، کابل کے اندر سے جو بھارت کی ایمبیسیز ہیں، بھارت کے سفارت خانے ہیں، کونسل خانے ہیں، ان کو طالبان کو بند کرنا چاہیے اور بھارتیوں کو وارننگ جاری کر کے انہیں افغانستان سے مار بھگانا چاہیے۔ ناظرین کرام آپ جانتے ہیں پچھلے 20 سالوں سے افغانستان کی سرزمین بھارت پاکستان کے خلاف استعمال کرتا رہا ہے۔ جتنے حملے بھارت نے افغانستان کی سرزمین سے پاکستان پر کیے ہیں، اتنا بھارت پاکستان کے خلاف اپنی سرحدوں سے حملے نہیں کر پایا ہے۔ اس لیے اب بھارت کو سبق سکھانا ضروری ہے۔ پاکستان کے گمنام ہیروز کے پاس بھی وقت ہے، پاکستان کی آرمی کے پاس، پاکستان کی حکومت کے پاس، کہ بھارت کو تگنی کا ناچ نچوایا جائے۔ ناظرین کرام اس حوالے سے پاکستان کی فورسز افغانستان کے بارڈر پر مستقل انسٹال اور ڈپلوائے ہیں۔ پاکستان کی ریگولر فورسز اور ریگولر فوجی دستے افغانستان کے بارڈر پر لگائے گئے ہیں، جس سے پاکستان کا بارڈر سیکیور بھی ہوا ہے اور دشمنی اور دہشت گردوں اور جرائم پیشہ افراد کی آمد و رفت میں بھی کمی واقع ہوئی ہے۔ اگرچہ ناظرین کرام ایک خبر سامنے آئی ہے کہ آج پاکستان کی فورسز پر افغانستان کی سرزمین سے ایک بار پھر حملہ ہوا ہے، جس میں ایک جوان شہید ہوئے ہے اور 5 زخمی بتائے جاتے ہیں، لیکن جس طرح سے پچھلے 1.5 مہینے کے اندر کارروائیاں ہوئیں اس طرح کے حملے نہیں ہو رہے ہیں، رک رہے ہیں اور پاکستان کی فورسز کے ڈپلوائے ہونے سے امن و امان زیادہ بہتر ہوا ہے۔ ایک اور خبر یہ بھی سامنے آئی ہے کہ پاک افغان بارڈر پر ایک افغان عورت بیماری کے بہانے 20 کلو سے زائد چرس اور ہیروئن سمگل کرتے ہوئے پکڑی گئی ہے اور یہ پاکستان کی فوج کے مستقل دستوں کے تعیناتی کے بعد ایسا ہوا ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ افواج پاکستان کا مستقل پاک افغان پر متعین ہونا اور پاک افغان بارڈر کو سنبھالنا یہ بہت ضروری ہے تاکہ جرائم پیشہ لوگ پاکستان کے اندر نہ آئیں اور اسی طرح سے پاکستان کے اندر دہشت گردانہ کارروائیوں کی اجازت بھی نہ مل سکے۔ اگرچہ فینسنگ ہو چکی ہے لیکن فوجی دستوں کی وجہ سے کافی امن و امان بہتر اور بحال ہوا ہے اور یہ پالیسی جاری رہنی چاہیے۔ اب ناظرین کرام بات کر لیتے ہیں ایک اور انتہائی اہم خبر کی۔ یہ افغانستان کے صوبہ تخار سے سامنے آ رہی ہے، جہاں پر کابل فوج اور طالبان کے درمیان شدید لڑائی اور محاصرہ جاری ہے۔ طالبان نے افغانستان کے صوبہ تخار کے تالکان شہر کے اکثر حصوں پر قبضہ کر رکھا ہے۔ خمسان کی جنگ کے اندر طالبان کا پلڑا بھاری بتایا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین کرام صوبہ قندوز کے اندر اور صوبہ غزنی کے اندر بھی کابل اور طالبان کے درمیان شدید لڑائی ہو رہی ہے۔ افغان طالبان کی تازہ کارروائیوں میں تقریباً 40 کے قریب فوجی ہلاک زخمی کیے گئے ہیں، جبکہ مزید 10 سے زائد چیک پوسٹیں فتح کی گئی ہیں اور بھاری مال غنیمت بھی طالبان کو حاصل ہوئے ہے۔ افغان طالبان پر امید ہیں کہ افغانستان کے اکثر اور بیشتر علاقے ہمارے کنٹرول میں ہیں اور دشمنوں کے خلاف، دہشت گردوں کے خلاف طالبان کے مجاہدین میدان جنگ میں ہیں اور دشمنوں کو سبق سکھایا جا رہا ہے۔ بہرحال ناظرین کرام افغانستان کے حوالے سے اب تک کی تازہ ترین اپڈیٹس تھیں جو آپ کے سامنے رکھی گئی ہیں۔ اس حوالے سے جو آپ کی رائے ہو کامنٹ کے ذریعے سے ضرور پہنچائیں۔ مزید خبروں کے لیے آپ ہمارے ٹویٹر اکاؤنٹ غلام نبی مدنی اور دنیا میرے آگے کو بھی فالو کر لیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔